শিলাম সমাজে গৃহে হোক অনুশীলন শিক্ষা নৈতিকতার চাই নারী মর্যাদা নারী সুরক্ষা নারীর অধিকার নাগরিক সমাজ নিতে হবে আজ নাগরিক সমাজ নিতে হবে আজ দৃপ্ত অঙ্গীকার চাই নারী মর্যাদা নারী সুরক্ষা নারীর অধিকার চাই নারী মর্যাদা নারী সুরক্ষা নারীর অধিকার हेलो दोस्तों, मैं मोहम्मद जावेद खान, जे के वी कोलकाता न्यूज़। आप जैसे ये वीडियो देख रहे हैं, ये 22 जनवरी 2023 जमात इस्लाम हिंद मगरी बंगाल की जानिब से इज्तिमा ख्वातीन पासरकस मैदान में हुआ, जो हिंदुस्तान में औरतों के साथ जुल्म हो रहा है, इसमें दरी हो रहा है, रेप हो रहा है, औरतों के ऊपर जुल्म का एक और संगीन वाक़यात पेश आ रहे। इसी की आवाज़ को हुकूमत तक पहुँचाने के लिए जमात इस्लाम हिंद मगरी बंगाल की तरफ से एक अजीमुशान जलसा किया गया और यहाँ पे काफ़ी तादाद में ख्वातीन आई हुई थी। पूरा पारसर्कस मैदान भरा हुआ था। आज ये देखने से लग रहा था कि CAA के बाद ये दूसरी दफ़ा जो है ऐसा पारसर्कस पे जो है इस तरह का एहतजाज हुआ, औरतों के खिलाफ जो जुल्म हो रहा है, और ख़ास करके इस पर जो है तमाम ख्वातीन जो थी, जितने भी औरतें और लेडीज़ आई हुई थी, वो तमाम की तमाम मुसलमान थी जो इस्लाम को मानने वाली थी। इन्होंने अपनी बातें वहाँ पे रखी और काफ़ी कुछ बताया गया, लेकिन एक बहुत बड़ी बात ये रही कि बंगाल के तमाम कोने कोने से यहाँ पे ख्वातीन पहुँची हुई थी, और इस ख्वातीन पहुँचने में जो उर्दू पढ़ने वाले लोग हैं, जो उर्दू बोलने वाले लोग हैं, जो हिंदी पढ़ने वाले लोग हैं, जो हिंदी बोलने वाले लोग मुसलमान लोग जो हैं, उन लोगों की ख्वातीन की तादाद ना के बराबर थी। ये बहुत अफसोसनाक मंजर था वहाँ देखने को मिला मुझे। आइए सुनते क्या कहा इन लोगों ने यहाँ पे। ये बहुत अच्छी शुरुआत है कि महिलाओं की तरफ से, औरतों की तरफ से आंदोलन, औरतों में जो अत्याचार हो रहा है औरतों पर, उसको ठीक ठाक करना चाहती हैं। लेकिन हमने अभी तकरीर में भी कहा, अभी आप सभी कह रहे हैं कि जब तक मर्दों की मेंटलिटी नहीं बदलेगी, उनका रवैया नहीं बदलेगा, जो अत्याचार हो रहा औरतों पर, जुल्म हो रहा, वो बंद नहीं होगा। और दूसरी चीज़ ये है कि हुकूमतों का रवैया भी नहीं बदल रहा है कि जो लोग भी जुल्म करें, रेप करें, उनको फौरन सज़ा मिलनी चाहिए, ताकि उस सज़ा से दूसरे लोग सबक लें। तो मेरा अपना ख्याल है कि ये शुरुआत अच्छी है, लेकिन मर्दों को इससे ज़्यादा इकट्ठा होना पड़ेगा और औरतों को प्रोटेस्ट करना पड़ेगा, लेकिन मर्दों के शाना बशाना। आपने अभी तकरीर में कहा था कि 10% औरतों के लिए जाएंगे, 90% मर्दों के लिए जाएंगे। नहीं, मैंने 10% जो औरतों का है वो ये है कि औरतें भी जिम्मेदार होती हैं बहुत से घटना का, लेकिन 90% जो जिम्मेदार होते हैं वो मर्द होते हैं। इसलिए कि जहेज वो मांगते हैं, औरतों को जायदाद में वो नहीं देते हैं, रेप वो करते हैं, हैरेसमेंट वो करते हैं। इसलिए मेरा अपना ख्याल है कि मर्द ज़्यादा जालिम होते हैं और मर्द ज़्यादा हुकूक अदा नहीं करते, और जब तक मर्द हुकूक नहीं अदा करते, औरतें कैसे हुकूक अदा कर सकती हैं? ये है मेरा मसला। क्या माना जाता है? मेरा अपना ख्याल है यहाँ भी सेफ जोन नहीं है। अभी आपने 3 दिन पहले सुना होगा कि एक डांसर को एक बैंड मास्टर ने रेप किया, उसकी गिरफ्तारी भी बहुत देर में हुई, जल्दी नहीं हुई। तो यहाँ भी जैसे मैंने बताया पार्थो चटर्जी के बारे में कि वो कितने दिन तक औरतों का शोषण कर रहे थे, कितने दिन तक जुल्म कर रहे थे, क्या ममता बनर्जी को मालूम नहीं था? तो इसका मतलब ये कि यहाँ भी सेफ नहीं है। हाँ, दूसरी रियासतों से बेहतर है, दूसरी रियासतों से अच्छा है, यहाँ औरतों का कुछ इज्जत भी है। मर्द यहाँ दूसरे रियासतों से ज़्यादा इज्जत करते हैं, ठीक है ना। जैसे यहाँ देखा गया उर्दू वालों का तादाद कुछ कम नजर आया, किसका? उर्दू पढ़ने वाले बोलने वाले का तादाद कम। उर्दू में इनकलाब उतना नहीं आया जितना बंगला औरतों में आया है, ठीक है ना। तो बंगला औरतों में इनकलाब ज़्यादा है, और हमारे उर्दू वालों में जो बिहार और UP से ताल्लुक़ रखते हैं, इनमें इनकलाब कम है, इनकी तब्दीली कम है। जी अल्हम्दुलिल्लाह, प्रोग्राम काफ़ी कामयाब रहा। हज़ारों की तादाद में ख़वातीन ने इस प्रोग्राम में शिरकत की और प्रोग्राम बहुत कामयाब रहा। प्रोग्राम में हावड़ा उत्तर और दक्षिण 24 परगना, हुगली, कलकत्ता और जो है नदिया, इन तमाम इज़ला से ख़वातीन बड़ी तादाद में शिरकत की, और ख़वातीन के हुकूक और उनके तहफ़
کے تعلق سے اس پروگرام میں گفتگو ہوئی الحمدللہ۔ پاک سرکس میدان کی ایک تاریخی اہمیت ہو گئی ہے۔ جب این آر سی کے خلاف تحریک چل رہی تھی تو شاہین باغ کے بعد جو سب سے مضبوط دھرنا منچ تھا وہ پاک سرکس میدان کا دھرنا منچ تھا، اور جب ہم لوگوں کو ایک پروگرام کرنا تھا خواتین کے حقوق کے تعلق سے تو پاک سرکس میدانی ہمارے لیے ایک بڑا اچھا آپشن تھا، اور الحمدللہ کامیاب پروگرام یہاں پر منعقد ہوا۔ جیسے کہ آپ نے گورنمنٹ آفس بنگال کے لوگوں کو بھی دعوت دیا تھا، منسٹر وغیرہ کو؟ جی، ہم لوگوں نے ششی پانجا کو دعوت دیا تھا جو وزیر ہیں، اور وزیر اعلیٰ کو بھی دعوت دیا تھا۔ تو وزیر اعلیٰ تو شریک نہیں ہوئی پروگرام میں، انہوں نے ان کی طرف سے کوئی کنفرمیشن بھی نہیں آیا تھا۔ البتہ محترمہ ششی پانجا نے پروگرام میں شرکت کا کنفرمیشن دیا تھا، لیکن سفر کی وجہ سے بعد میں ان کا یہ ہوا کہ کہیں کی سفر کی وجہ سے وہ پروگرام میں شریک نہیں ہو سکی۔ دیکھیے، جو مسائل ہیں سوسائٹی کی اور بالخصوص خواتین کے ساتھ ظلم اور ناانصافی کی، اس کے خلاف جماعت اسلامی لگاتار آندولن کرتے جا رہے ہیں، یہ پروگرام اسی کے ایک پارٹ ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ خواتین کے خلاف جو بھی اپرادھ ہو رہا ہے اس کے بارے میں سوسائٹی بہت سیریس ہو، اس کی نوٹس لے اور عوام اس کے خلاف آواز اٹھائے۔ جو انتظامیہ ہے، جو پولیس محکمہ ہے، وہ کرمنلس کو کھلے ہاتھ چھوٹ نہ دے، کوئی بھی کرائم کرے اس کو ترنت اریسٹ کرے اور آئین اس کے خلاف لاگو کیا جائے، قانون کے دائرے میں اس کو لایا جائے۔ اور قانون کے دائرے میں آتے ہیں لایا جاتا ہے، پھر لوگوں کے محسوس ہوگا کہ کوئی اپرادھ کرنے کے بعد مجھے باہر گھومنے کی آزادی نہیں ہوگی بلکہ مجھے جیل کھانا وہ میرا جگہ ہوگا۔ اگر احساس ہر جگہ مربوط ہو پولیس محکمہ اگر یہ کر سکتے ہیں تو پھر زیرو پرابلم بن سکتا ہے خواتین کے لیے، کوئی پرابلم نہیں بنے گا، وہ راستے میں جائیں گے، ان کو سیفٹی محسوس ہوگی، وہ اپنے کام میں رہیں گے، وہ اپنے ورک پلیس میں رہیں گے وہاں پہ محسوس رہیں گے، اور گھر میں رہیں گے وہاں پہ محسوس رہیں گے۔ لیکن یہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ پولیس کے پاس کمپلین جاتا ہے لیکن پولیس اس کو ٹھیک ٹھاک انٹرٹین کرتا نہیں ہے، اور جو اپرادھی ہے، جو کرمنلس ہے، وہ سینہ پھلاتے ہوئے سماج میں راستے میں گھومتے ہیں۔ اگر ایسا ہوتا ہے پھر جو مسلم ہے، جو ظلم کے شکار ہے، ان کو جو ہمت ہے وہ ہمت پست ہو جاتا ہے، اور وہ پھر آگے اور اپنے آواز کو بلند بھی نہیں کر سکتے، اور وہ بہت ہی مصیبت اپنے آپ کو محفوظ غیر محفوظ سمجھتا ہے۔ اور الحمدللہ ہماری جو آواز تھی ناری ادھیکار اور سرکشا کو لے کر، اس پر ہزاروں کی تعداد میں خواتین نے لبیک کہا، اور ایک مضبوط آواز ہے۔ ہمیں بہت خوشی ہے کہ خواتین نے مضبوط آواز اٹھائی، اور انشاءاللہ ایک خواتین آگے بھی مضبوط آواز اٹھاتے رہیں گے۔ جو ہم نے ٹارگیٹ سیٹ کیا تھا، الحمدللہ تقریباً وہ ٹارگیٹ ہم نے سیٹ کیا ہے۔ ہزاروں کی تعداد میں خواتین آئے ہیں، اور شروع سے لے کر آخر تک بہت جوش خروش کے ساتھ وہ پروگرام میں حصہ لیا، اور وہ انصاف کے لیے اپنا جو صلاحیت ہے، اپنا جو توانائی ہے، اس کو لگانے کے لیے وہ راضی ہے اور بھرپور وہ استعمال کریں گی۔ ضرور ضرور، ہمیشہ ہمیشہ دنیا بھر میں کہیں بھی انقلاب آیا ہے خواتین کے ذریعے سے آیا ہے، اور خواتین فرنٹ میں نہیں ہے، کہیں خواتین مرد کو آگے بڑھایا ہے اور ان کو ہمت دیا ہے، ہر جگہ خواتین کی ایک بہت کلیدی رول ہے۔ امید ہے کہ ناانصافی کے اس دور میں انصاف لانے کی جو آواز ہے، جو آندولن ہے، وہ بھی انشاءاللہ اس خواتین کی جو آواز ہے، یہ آواز کے ذریعے وہ انصاف سوسائٹی کو ملے گی، اور ان سب کی آواز آئندہ انشاءاللہ اور مضبوط۔